सर्वाइकल कैंसर क्या है? कमर का दर्द होना, टेम्परेचर का रहना, डॉक्टर साहब इसकी वजूहात क्या बन सकती है? बर्थ कंट्रोल की मेडिसिन का ज़्यादा इस्तेमाल करना, कम उम्र में बच्चियों की शादी कर देना, ज़्यादा बच्चों का पैदा करना। अगर आपकी फैमिली में किसी को सर्वाइकल कैंसर है तो आपको दूसरे लोगों को, बहुत सी ऐसी खवातीन हैं जो जिनकी एंड पे तभी मौत हुई लेकिन पता चला कि उनको कैंसर भी था। फिर तीसरी स्टेज पे चली जाती है जो होती है वो बहुत मुश्किल होती है और उस स्टेज पे मरीज़ का सर्वाइव करना मुश्किल होता है। बेटियों की जो माएँ हैं वो उनसे फ्रेंडली रहें, उनसे छोटी से छोटी प्रॉब्लम भी हो तो उनके साथ डिस्कस करें। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द ऑनलाइन हेल्थ क्लिनिक। दिस इज़ योर होस्ट अरबाब फराज। नाजरीन, आज हम एक नहायत अहम और संजीदा मौजू पे बात करेंगे जो है सर्वाइकल कैंसर। कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो खामोशी से फैलती है और पूरे जिस्म को बर्बाद कर देती है। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मियां मुनव्वर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी मैं शुक्र अल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि सर्वाइकल कैंसर क्या है? सर्वाइकल कैंसर औरतों की बीमारी है और ये अंदहाम नहानी का कैंसर है। डॉक्टर साहब, इसकी इब्तिदाई इलामात क्या हो सकती है, क्योंकि अमूमन ख़वातीन को इसका देर से पता चलता है? इसकी बहुत सारी अलामात हैं जो इब्तिदा में होती हैं। ज़रूरी नहीं कि ये वो अलामत हों तो आप यही समझें कि ये कैंसर की तरफ जा रहा है। इसकी इब्तिदाई अलामात में कमर का दर्द होना, टेम्परेचर का रहना, बैड डिस्चार्जिंग, बैड स्मेली डिस्चार्जिंग, ब्लीडिंग का होना, गैर ज़रूरी ब्लीडिंग का होना और इसके अलावा टेम्परेचर का रहना, ये इनमें से कोई भी एक अलामत हो सकती है और ये अलामात भी हो सकती हैं। और ये अगर ऐसी कोई भी अलामत हो तो आपको फ़ौरी तौर पर अपनी लेडी डॉक्टर से रुजू करना होगा और ज़रूरी है कि उसकी इन्वेस्टिगेशन करवाए। डॉक्टर साहब, इसकी वजूहात क्या बन सकती है? इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। ये आपका बड़ा ऑथेंटिक सवाल है। इसकी बहुत सारी वजूहत हैं और इसकी वजूहत में सबसे पहली वजूहत है कि आप का बर्थ कंट्रोल की मेडिसिन का ज़्यादा इस्तेमाल करना, बर्थ कंट्रोल का चीज़ों का इस्तेमाल करना जो जैसे प्रॉपर्टी वगैरह रखवाना। उसके अलावा इसका ये है कि कम उम्र में बच्चियों की शादी कर देना, ज़्यादा बच्चों का पैदा करना, यानी बच्चों के पैदाइश में वक्फ़ा ना रखना और इसके अलावा इसमें ज़्यादा मेडिसिन का इस्तेमाल करना, ज़्यादा वज़न का हो जाना, ज़्यादा आराम तलबी और बर वक़्त छोटी से छोटी प्रॉब्लम को भी इग्नोर करना, ख़ासकर फ़ीड ना कराना, अपनी पर्सनैलिटी को ज़्यादा डेवलप करने के लिए मुख्तलिफ़ अदवायात का इस्तेमाल करना। ये इसकी मल्टी काज़ेज़ है और इन काज़ेज़ को से जो है ना वो आपके उस बीमारी की तरफ जो है ना रुझान चला जाता है। डॉक्टर साहब, क्या सर्वाइकल कैंसर इनहेरिटेड या कॉन्टाजीनियस है? अगर आपकी फैमिली में किसी को सर्वाइकल कैंसर है तो आपको दूसरे लोगों को ये उसके आने के चांसेस होते हैं, इसलिए केयर करनी चाहिए। अगर फैमिली में किसी को भी हो तो आप आने वाले लोग जो हैं उनके लिए भी एक ख़तरे का अलार्म होता है। डॉक्टर साहब, हमारे हॉस्पिटल्स में कैंसर पेशेंट के लिए एक बहुत स्पेशल अरेंजमेंट किया जाता है। ऐसा क्यों करते हैं? होता ये है कि कैंसर का जब नाम आ जाता है ना कि कैंसर, तो उसमें उसका खौफ बहुत ज़्यादा होता है। स्पेशल अरेंजमेंट इसलिए किया जाता है कि मरीज़ को एक तो बूस्ट किया जाए कि उसे बताया जाए कि वो सर्वाइव कर सकता है। दूसरा ये है कि उसको मरीज़ को उसकी केयर ज़्यादा हो, नगहदाश्त ज़्यादा हो। तीसरा उसको तमादारों से बचाया जाता है क्योंकि तमादारी जो है ना आकर वो मुख्तलिफ अपने जब कमेंट्स पास करते हैं तो उसमें मरीज़ थोड़ा-सा मज़ीद डिसहार्ट हो जाता है। इसलिए उस हॉस्पिटलों में इसके लिए प्रॉपर अरेंज किया जाता है। डॉक्टर साहब, जब एक शख्स को या किसी औरत को मालूम हो जाए कि उसको सर्वाइकल कैंसर है, तो सबसे पहले उसकी नफ्सियात पर असर होता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? देखिए, कोई भी बीमारी आपके दिमाग पे बहुत ज़्यादा असर-अंदाज़ होती है और ख़ासकर जब कैंसर आ जाएगा तो वो बहुत ज़्यादा असर-अंदाज़ होगा। तो उसे मोटिवेट करना होगा, उसको ये बताना होगा कि ये बीमारी के साथ भी लोग सर्वाइव कर सकते हैं। बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जो जिनकी एंड पे तभी मौत हुई लेकिन पता चला कि उनको कैंसर भी था। कैंसर की जब बढ़ोतरी ज़्यादा हो जाती है, कैंसर जब बढ़ना शुरू हो जाता है तो फिर ये ख़तरनाक हो जाता है।
تو کینسر پیشنٹ کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ایک تو بروتری والا راستہ روکا جائے، اس کے کھانے پینے کا پراپر اہتمام کیا جائے، اس کی میڈیسن کا اہتمام کیا جائے، اس کو ڈاکٹر کے ساتھ پراپر اس کی نگہداشت کی کروائی جائے، ان ٹائم اس کی میڈیسن جائے، اس کی جو بھی سروسز ہیں وہ پراپر ان ٹائم ہو، اور اسے بوسٹ کیا جائے کہ تم اس بیماری سے لڑ بھی سکتے ہو، تم اس بیماری سے بچ بھی سکتے ہو، تم اس بیماری سے سیو بھی ہو جاؤ گے، اور تم اس بیماری کو شکست بھی دے دو گے۔ اگر یہ ساری چیزیں وہ اس کو بوسٹر ملتا رہے، ساری فیملی، سارے جو اس کے ارد گرد ڈاکٹر اگر وہ پراپر اس کو بوسٹ کرتے ہیں تو وہ اس بیماری سے اچھے طریقے سے سروائیو کر سکتا ہے۔ لیکن اس کی ہوتا یہ ہے کہ جب اس کی پہلی سٹیج ہو تو مریض بر وقت اس کا ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے، دوسری سٹیج پہ بھی اس کا ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے، لیکن جب ہم اس کی تیسری سٹیج پہ چلی جاتی ہیں تو پھر یہ میٹاسٹک میں چلا جاتا ہے۔ مین میٹاسٹک یہ اندام نہانی سے آپ کے بلیڈر میں آ جائے گا، آپ کے چیسٹ میں آ جائے گا، آپ کے لنگز میں چلا جائے گا، آپ کی باڈی میں پھیلنا شروع ہو جائے گا، تو پھر وہ سٹیج جو ہوتی ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے، اور اس سٹیج پہ مریض کا سروائیو کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، امیونٹی کا ایک خاص کردار ہے اس کے علاج میں، تو آپ کے خیال میں ہمیں امیونٹی کو کیسے مینٹین رکھنا چاہیے؟ وہی ملٹی وٹامن لینے چاہیے، اچھی خوراک لینی چاہیے، انرجیٹک فوڈ لینا چاہیے، گھروں میں جو ڈبوں کی بند چیزیں وہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، فریش چیزیں استعمال کرنی چاہیے، اور سوپ وغیرہ اس کو پلانا چاہیے، دیسی مرغی، دیسی مٹن، یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں جو انرجیٹک ہوں وہ نیچر کے قریب ہو، نیچر کے قریب اور انرجیٹک چیزیں، ویجیٹیبل کا سوپ پلائیں، بہت اچھی ہے، بروکلی بہت اچھی ہے اس کے کینسر پیشنٹ کے لیے، بادام بہت اچھی ہیں اس کے لیے کینسر پیشنٹ کے لیے، ہلدی کا استعمال بہت اچھا ہے، اس کی انرجی انفیکشن دور کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہلدی کے علاوہ جو آپ کے لونگ بہت اچھے ہیں، بوسٹ کرتے ہیں، آپ کی انرجی کو بوسٹ کرتے ہیں۔ تو جو آپ کے کچن میں اس طرح کی ملٹی چیزیں ہیں نا، وہ بھی ان کو بھی فوکس کریں، سبزیوں کو فوکس کریں، اور کوشش کریں کہ جو بھی اس کو کھلائیں پلائیں وہ نیچرل فوڈ میں آئے، وہ ڈبوں میں بند نہ ہو۔ ڈاکٹر صاحب، ہماری خواتین کے لیے آپ کا کوئی پیغام؟ دیکھیں، یہ ایک ایسی، ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں، یہ ایک ایسا رشتہ ہے کہ ایک اچھی جنریشن جو ہے وہ ایک اچھی عورت ہی پیدا کر سکتی ہے۔ ایک اچھی قوم بننے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایک اچھی بیٹی کی پرورش ہو۔ قائد اعظم کا فرمان ہے کہ آپ ایک مجھے پڑھی لکھی بیٹی دو تو میں آپ کو پڑھی لکھی قوم دیتا ہوں۔ یہ اس لیے کہ بیٹیوں کا بہت بڑا مقام ہے، تو وہ لوگ جو بیٹیوں والے ہیں انہیں چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کی گروتھ کریں، اور بیٹیوں کی جو مائیں ہیں وہ ان سے فرینڈلی رہیں، ان سے چھوٹی سے چھوٹی پرابلم بھی ہو تو ان کے ساتھ ڈسکس کریں۔ وہ عورتیں جن کی شادی، جو بچیاں جن کی شادی آپ کرتے ہیں تو شادی سے پہلے بھی ان کے ٹیسٹ ہونے چاہیے، شادی کے بعد بھی ان کو فالو اپ کرنا چاہیے، اپنی ڈاکٹر کو فالو اپ کرنا چاہیے۔ بیٹیوں کو اگر کوئی بھی، کسی کو بھی کوئی بھی پرابلم ہو تو وہ اپنی ڈاکٹر سے جھجک محسوس نہ کرے، فوری طور پر اس کا اظہار کرے، اپنی کیئر کرے، اپنی صفائی رکھے، اپنے آپ کو نیٹ رکھے، کیونکہ گندگی سے بھی یہ بہت سی بیماریاں جو ہے لگ جاتی ہیں۔ بعض اوقات بیماری جو ہے وہ آپ کی ہی لاپرواہی سے آپ کو لگ جاتی ہے، تو اس لیے گندگی سے کا خیال رکھیں، اپنے آپ کو نیٹ رکھیں، صفائی کا اہتمام کریں۔ اپنے بچوں کو اگر فیڈ کرتے ہیں تو ان کو اس میں اس پارٹس کو بھی صاف رکھیں، اپنے ارد گرد کے ماحول کو نیٹ اینڈ کلین رکھیں۔ اور یہ جو بیماری ہے اس سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آج کل اس کی ویکسینیشن بھی آئی ہوئی ہے، لیکن کوشش کریں کہ آپ غیر ضروری ایکٹیویٹی سے اوائڈ کریں، تو انشاءاللہ یہ بیماری آپ کو نہیں لگے گی۔ جی، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ ناظرین، یاد رکھیں، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ مزید سوالات کے لیے نیچے دی گئے نمبر پر رابطہ کیجیے۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔